नाज़रीन, इस वीडियो में हमारा मौजू ये है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम पर अजाब नाजिल करने की दुआ क्यों की थी और हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौन थे। इसके अलावा इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कौम कौन सी थी, वो किन बुतों की पूजा करती थी और हजरत नूह अलैहिस्सलाम कितने साल तक इस कौम को राहे हक पर बुलाते रहे। नाज़रीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होने वाला नबूवत का सिलसिला हुज़ूर अकरम खातिमुन नबीन सैयदना हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म होता है। हमारे प्यारे आका अंबिया अल्लाह के सिलसिले की आखिरी कड़ी हैं। अंबिया अल्लाह की इस फहरिस्त में से एक हजरत नूह अलैहिस्सलाम है, जिन्हें आदम सानी भी कहा जाता है। अल्लाह अज़्ज़वजल ने आप अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में किया है। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, हस्बे रिवायत हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को जरूर दबाएं ताकि आप तक हमारी ताजा और दीनी मालूमात से भरपूर वीडियोस वक्त पर पहुंच सकें। शैतान जो हमारा असली दुश्मन है, उसकी पूरी कोशिश होगी कि वो आपको इस बात से रोके जिससे आपके दीनी इल्म में इजाफा हो। इसलिए शैतान के वसवसे से महफूज रहने के लिए अल्लाह अज़्ज़वजल से दुआ करें और मुकम्मल वीडियो देखें। नाज़रीन कराम, जिस तरह सरवरे कायनात रहमत आलम जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गरामी तमाम कमालात और सिफात की जामे और इंसानियत की मेराज है, इसी तरह हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम सीरत और किरदार के एतबार से इतने अरफा व आला मकाम पर फाइज हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम को छोड़कर आज तक इनसे बेहतर किसी इंसान पर आफताब तलू नहीं हुआ। ये वो नफूसे कुदसी थे जिन्होंने खैरुल बशर जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाले जहां आरा से अपनी आंखें रोशन की। साहिब खल्क अजीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सदके दिल से न सिर्फ ईमान लाए बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना को अपनी जिंदगी का शार बना लिया। ये आसमान हिदायत के वो रोशन सितारे थे जिनके सदको इखलास, दयानत व अमानत, खैर व इसार और जुहद व तकवा की कसम खाई जा सकती है। लिहाजा हम अपने यूट्यूब चैनल पर इस्लामी वाकयात, अंबिया कराम और सहाबा कराम की हयात मुबारक के हालात व वाकयात को सिलसिला वार एक साथ की सूरत में पेश करते हैं। इस सिलसिले की बाकी वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें या फिर हमारे चैनल को विजिट करें। नाज़रीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजूर खातिमुन नबीन सैयदना हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तकरीबन 1,24,000 अंबिया कराम अलैहिस्सलाम माबूस हुए और उनमें से एक हजरत नूह अलैहिस्सलाम हैं। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह अज़्ज़वजल के जलीलुल कदर और बरगुज़ीदा पैगंबर थे। मुफस्सिरीन कराम बयान करते हैं कि दुनिया पर मौजूद लोग अबू अल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत शीस अलैहिस्सलाम और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की तालीमात को यकसर भुला चुके थे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने तो उनकी बढ़ती हुई काफिराना हरकतों के सबब उनसे जहाद भी किया था, जिसका वक्ती तौर पर फायदा भी हुआ और वो लोग वापस दीने हक की जाने पलटे। लेकिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की वफात के बाद शैतान की मक्कारी और यारी ने कुराए अर्ज को कुफ्र, शिर्क, बुराई और बेहयाई की गलास्तों से भर दिया था। शैतान अल्लाह ताला से मांगी हुई मोहलत का खूब फायदा उठा रहा था। नस्ल आदम के घर बुत कदे बन चुके थे और लोगों ने 5 बुतों को अपना माबूद बना लिया था। कुरान करीम की सूरह नूह में अल्लाह ताला ने इन बुतों के नाम वद, सवाह, यागूस, याउक और नसर बताए हैं। नाज़रीन, इब्लीस अपनी कारकर्दगी पर बहुत खुश था और उधर आसमानों में फरिश्ते अहले जमीन की मखदूश हालत और शैतान की कामयाबी और उसके मकरो फरेब पर हैरान थे। वो मुंतजिर थे कि अल्लाह अज़्ज़वजल कब उनकी तबाही और बर्बादी का हुक्म नाजिल फरमाएंगे। लेकिन अल्लाह ताला के फैसले तो बड़ी हिकमत के होते हैं। अल्लाह ताला का दस्तूर है कि जब कोई कौम नाफरमानियों की इंतहा को पहुंच जाती है तो इस कौम की जानिब अपना नबी माबूस फरमाता है, और अगर कौम नबी की बातों को भी ना माने तो कहरे इलाही नाजिल होता है। नाज़रीन, जब नस्ल आदम की नाफरमानियां बढ़ी तो अल्लाह ताला ने इस कौम में से एक नेक शख्स हजरत नूह अलैहिस्सलाम को नबूवत के जलीलुल कदर मनसब पर फाइज फरमाया। कुरान करीम की सूरह हूद में इरशाद बारी ताला है कि हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने उनसे कहा कि मैं तुमको खोल खोल कर डर सुनाने और ये पैगाम पहुंचाने आया हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। अगर तुम इसी तरह कुफ्र और शिर्क में मुब्तला रहे तो मुझे डर है कि तुम किसी सख्त अज़ाब इलाही में मुब्तला ना हो जाओ। लेकिन कौम ने उनकी हिदायत को ठुकरा दिया। नाज़रीन, हजरत नूह अलैहिस्सलाम तवील अरसे तक तबलीग दीन में मसरूफ रहे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम राह रास्त पर न आई, जिसकी वजह से आप अलैहिस्सलाम बड़े दिल गिरफ्तार रहते।
آپ علیہ السلام کی قوم نے آپ علیہ السلام کو طرح طرح کی اذیتیں دی، لیکن آپ علیہ السلام صبر کرتے اور اپنی قوم کے لیے دعائیں خیر کرتے رہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی نبی کو اپنی قوم کے ہاتھوں اتنی تکلیف اور اذیت نہیں پہنچی جتنی حضرت نوح علیہ السلام کو اپنی قوم کے ہاتھوں برداشت کرنی پڑی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت اور منقول ہے کہ سیدنا نوح علیہ السلام کی قوم انہیں اتنا مارتی کہ وہ گر جاتے تو ان کو کمبل میں لپیٹ کر کسی مکان یا ویرانے میں ڈال دیتے اور سمجھتے تھے کہ وہ انتقال کر گئے ہیں، مگر پھر جب ان کو ہوش آتا تو دوبارہ اپنی قوم کو راہ حق کی طرف بلانے میں مصروف ہو جاتے۔ ناظرین، آیات قرآنی کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک تبلیغ کرتے رہے اور اپنی قوم کو صراط مستقیم کی جانب بلاتے رہے۔ اس طویل جد و جہد کے نتیجے میں صرف 80 لوگ ایمان لائے، جبکہ قوم کے باقی لوگ ہر ممکن طریقے سے سمجھانے کے باوجود اپنے کفر پر قائم رہے۔ روایت میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام قوم کی بدحالی پر بہت غمگین رہتے، لیکن امید کا دامن نہ چھوڑتے۔ آخرکار طویل اور سخت ترین جد و جہد کے بعد وہ لمحہ آ ہی گیا جب آپ علیہ السلام اپنی قوم سے مایوس ہو کر اپنے رب کے سامنے اپنی معروضات پیش کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک کی سورہ نوح میں ارشاد ہے کہ نوح نے اللہ سے عرض کی کہ اے پروردگار، میں اپنی قوم کو دن رات بلاتا رہتا لیکن وہ میرے بلانے سے اور زیادہ بھاگتے رہے۔ میں نے جب کبھی انہیں تیری بخشش کی طرف بلایا تو یہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے، اپنے چہروں کو کپڑوں سے چھپا لیتے اور ضد، تکبر اور غرور کرتے۔ میں نے ان کو اعلانیہ، خفیہ، غرض ہر طرح سے سمجھایا اور کہا کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو کہ وہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے پانی برسائے گا، تمہارے مال و اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغ عطا کرے گا اور تمہارے لیے نہریں بہا دے گا۔ آخر تم کو کیا ہوا ہے کہ تم اللہ کی عظمت کا اعتماد نہیں رکھتے، حالانکہ اس نے تم کو کئی طرح سے بنایا ہے؟ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے کس طرح 7 آسمان اوپر تلے بنائے ہیں اور ان میں چاند کو خوب جگمگاتا ہوا اور سورج کو چراغ بنایا؟ اور اللہ ہی نے تم کو زمین میں پیدا کیا ہے، پھر وہ تمہیں اس زمین میں واپس لے جائے گا اور اس سے یکا یک تم کو نکال کھڑا کر دے گا۔ اور اللہ نے زمین کو تمہارے لیے فرش کی طرح بچھا دیا تاکہ تم اس کے اندر کھلے راستوں میں چلو۔ نوح نے کہا کہ میرے رب، انہوں نے میری بات رد کر دی اور ان امیروں کی پیروی کی جو مال اور اولاد پا کر اور زیادہ نامراد ہو گئے۔ ان لوگوں نے بڑا بھاری مکر کا جال پھیلا رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا اور ود اور سواح اور یاغوث اور یاؤک اور نصر کو کبھی ترک نہ کرنا۔ انہوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کیا ہے، اور تو بھی ان ظالموں کو گمراہی کے سوا کسی چیز سے ترقی نہ دے۔ وہ اپنے گناہوں کے سبب غرق کر دیے گئے، پھر آگ میں ڈال دیے گئے، تو انہوں نے اللہ کے سوا کسی کو اپنا مددگار نہ پایا۔ اور انہوں نے دعا کی کہ میرے پروردگار، کسی کافر کو روئے زمین پر بسنے والا نہ چھوڑ، اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، اور ان کی نسل سے جو بھی پیدا ہوگا وہ بھی بدکار اور سخت کافر ہی ہوگا۔ اے میرے پروردگار، مجھ کو اور میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہے، اور سب مومن مردوں اور عورتوں کو معاف کر دے اور ظالموں کے لیے اور زیادہ تباہی بڑھا۔ ناظرین، ان الفاظ میں سیدنا نوح علیہ السلام نے 950 سال کی تبلیغ کے بعد اپنی قوم کے نافرمانوں کے لیے عذاب الہی کی دعا کی تھی، جسے اللہ عز و جل نے قبول فرمایا اور ایک عظیم طوفان کی صورت میں اس نافرمان قوم پر اپنا عذاب نازل کیا، جس میں تمام مشرک اور نافرمان صفائے ہستی سے مٹ گئے۔ اس طوفان کو طوفان نوح کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی وہ معلومات جو حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے مستند روایات سے اکٹھی کی۔ اس میں کسی قسم کی کمی بیشی کو اللہ معاف فرمائے، آمین۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے نبیوں کی زندگیوں سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے اور میرے علم میں اضافہ فرمائے، اور ہمیں اسی طرح دینی علم سیکھنے، جاننے اور پھیلانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آپ تک ہماری تازہ اور دینی معلومات سے بھرپور ویڈیوز وقت پر پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔